बाद मैं समझता हूँ कि हमारे लिए सबसे बड़ी ये जो नेमत है आज 14 अगस्त को हम मना रहे हैं। आज जो हम खुशी का दिन अपने लिए आज दिन के हवाले से जो हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानियाँ दी, उनकी कुर्बानियों की वजह से हम आज आज़ादी का सांस ले रहे हैं। आज इस मुल्क के अंदर क्या वही कौमें जिंदा रहती हैं और वही कौमें आगे जाके तरक्की करती हैं। तो 14 अगस्त आज जो ये हमारा परचम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसके ऊपर इस्लामियों ने बनाया ये जो मुल्क हासिल किया गया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर हासिल किया गया। और जब तक यहाँ इस मुल्क के अंदर इस्लामी निज़ाम कायम नहीं होगा उस वक्त तक ये यहूदी नसरानी ये ताकि हम पे हैवी होंगी आएंगे। तो जमात इस्लामी ने हमेशा दीनी जमात है, इन्होंने अपना हमेशा रोल प्ले अदा किया। चाहे ये तो 14 अगस्त है, बाकी भी जो हमारे इस मुल्क के अंदर महंगाई के खिलाफ बात होती है, कोई लाकानूनियत के खिलाफ बात होती है, कोई दीन के मुतल्लिक़ बात होती है, तो अपना रोल हमेशा जमात इस्लामी ने पूरे मुल्क के अंदर दुनिया के अंदर अपना उस हवाले से अपना रोल प्ले करती है। ऐसी जमातों को अल्लाह पाक कायम दायम रखे, उनके जितने भी इनके ज़िम्मेदार लोग हैं और माशाअल्लाह आज तक जमात इस्लामी के मतलब ये दीनी जमात है और उनका जो रोल है वो सारी दुनिया के सामने है। तो इंशाअल्लाह ताला हमें भी चाहिए कि मिलकर इसी तरह इसी अंदाज के साथ अपनी 14 अगस्त के हवाले से जो बात है उनको तरीके से अदा करें ताकि जो आने वाली नस्ल है उसको एक हमारा प्रॉपर मैसेज जा सके। तो मैं एक बार जनाब अब्दुल खान साहब ने डॉक्टर इमरान खान ने इसी तरह साजिद खान जी और बाकी जितने भी मेरे भाई दोस्त जहाँ तशरीफ लाए तो इस तरह की तकरीबात में आना चाहिए। और ये मेरे आखिर में कहा कि 14 अगस्त के हवाले से ये ट्वीट जो हमेशा जमात इस्लामी ने 14 अगस्त के हवाले से इंडिया शहर के अंदर अपना एक हौसले दिया है। मैं इनका मशहूर भी वाले तजारत हज़ारा यूनियन हर उस जमात के साथ है जो इस मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए काम करती है, जो इस मुल्क के लिए अपने आप को पेश करती है। तो इंशाअल्लाह ताला हमारा तावन जमात इस्लामी के साथ हमेशा रहेगा भी और इंशाअल्लाह ताला जो भी अच्छी जमात जो भी इस मुल्क और कौम की तरक्की के लिए बेहतर तरीके से अपने आप को पेश करती है हम उसके साथ कदम साथ। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान तो बन गया, साथ रात मुसलमानों ने अपनी जानों की कुर्बानी, दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत पाकिस्तान की मोहब्बत में मुसलमानों ने अपना घर-बार छोड़ा, अपने खानदान छोड़े और पाकिस्तान आ गए। तो यहाँ पे हम उस नजरिए के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजी, और हम यहाँ पे वो दीन कायम करके दुनिया को दिखाएंगे जो अल्लाह और उसके रसूल ने भेजा। लेकिन मेरे मोहतरम भाइयों, सोचने की बात यह है कि 73 साल की तवील सफर करने के बावजूद वो मंजिल क्यों नहीं आ रही? वो मंजिल कहाँ है? क्या मजीद 73 साल के बाद फिर हमारी नस्लों में से लोग यहाँ हवेलियों में बैठेंगे, फिर वो तज्जिया करेंगे, या ये वक्त है कि अब भी हम तज्जिया करें और सीधे रास्ते पर आए? अपना अपना तज्जिया होगा। सईद मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात कही थी, उन्होंने फरमाया था कि ये हुकूमत की खराबी जो होती है ये तमाम खराबियों की जड़ होती है। हुकूमत को दुरुस्त कर दें, हुकूमती निज़ाम को दुरुस्त कर दें, बहुत सारी खराबियां खत्म हो जाएं। मेरे साथ साथी थे जो आते हुए सफर में हम शेरशाह सूरी की बात कर रहे हैं कि किस तरह उसने 5 से 5.5 साल के दौर में पूरे हिंदुस्तान की काया को बना। उसने जीटी रोड बनाई, उसने सराय बनाए, उसने हॉस्पिटल बनाए, उसने जमीन का जो मालिया का निज़ाम है ये वज़ा किया, उसने जमीन की पैमाइश का निज़ाम वज़ा किया। ये जो आज हमारा माल का निज़ाम है ये शिक्षा जमीन क्यों? उसका एक विजन था और उस विजन के मुताबिक उसने अपनी सारी तोनाई लगा दी, उसने हुकूमत के सारे वसाइल जो किए। हमारे यहाँ क्या हो रहा है? हमारे यहाँ 34-35 साल की फौजी रह गए, तो बाकी थोड़ा सा सब बचा। उसमें हम ये सुनते हैं, कहता है जी स्कूल लूट गया, दूसरा कहता है वो लूट गया, तीसरा कहता है वो लूट, सारे कहते हैं हम लूट, दूसरा लूट गया।
نیب کے دفتر بھرے ہوئے ہیں فائلوں سے، لیکن یہ چکی چل رہی ہے لیکن آتا نہیں کسی یہ کسی نے کہا تھا نا کہ سفر چل تو ہم رہے ہیں لیکن سفر نہیں کر رہے۔ میرا خیال ہے کہ وقت ہے کہ ہم سوچیں اور درست فیصلہ کریں اور تاریخ کے درست سمت میں ہم سفر شروع اس ملک کے تمام مسائل، میری رائے میں بلکہ جماعت اسلامی کی رائے میں اس ملک کے تمام مسائل کا حل اسلامی نظام کے نفاذ۔ جس طرح ہم اس بات پہ یکسو ہیں کہ کشمیر کے مسئلے کا حل جہاد میں، جس طرح ہم اس بات پہ یکسو ہیں کہ فلسطین کے مسئلے کا حل اقوام متحدہ کی قراردادیں نہیں ہیں، جہاد فی سبیل اللہ، عربوں نے جہاد فی سبیل اللہ سے منہ موڑا ہے، آج وہ ذلیل و خوار ہو گئے۔ چند مہینے پہلے، 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ پہلے اسرائیل نے ایک نقشہ شائع کیا جس میں فلسطین ہے ہی نہیں، جس میں غزہ کی پٹی اور مشرقی کنارہ ہے ہی نہیں۔ اس کی تقریر میں ہندوستان نے ایک نقشہ جاری کیا جس میں اس نے کہا کہ یہ کشمیر ہمارا ہے، پھر ہم نے بھی ایک نقشہ جاری کیا کہ کشمیر ہمارا ہے۔ ان بندروں والی حرکتوں سے کشمیر آزاد نہیں ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں 1 منٹ کی خاموشی، آدھے گھنٹے کی خاموشی ملکوں کو آزاد نہیں کرا سکتی۔ ملکوں کو آزاد کرانے کے لیے اپنے خون میں نہانا پڑتا ہے، اپنے سروں کی فصل کٹوانی پڑتی ہے۔ آج 1 لاکھ کشمیری شہید ہو گئے، ہماری کہنے پر شہید ہوئے، ہم نے انہیں آگے کیا۔ جب وہ 1 لاکھ لوگ شہید ہو گئے، ہزاروں عورتوں کی عصمتیں لوٹ گئی، ہم نے یو ٹرن لے لیا۔ میرے محترم بھائیوں، میری آپ سے یہ درخواست ہے، اپنے اپنے گھر جا اپنی اپنی مجلسوں میں بیٹھ اس بات کو سوچیں کہ پاکستان آسودہ حال کیوں نہیں ہے، اس پر قرضوں کا اتنا بڑا بار کیوں چڑھا ہوا ہے، جہاں پہ چھوٹے چھوٹے اے سی اور ڈی سی ہمارے لیے تابوت بن کر کیوں بیٹھے ہوئے، یہ نظام اتنا بگڑا ہوا کیوں ہے۔ آپ یقیناً ایک بات پہنچیں گے، اس ملک کا نظام کرپٹ لوگوں کے پاس اور ان کی کرپشن کی صلاحیت پوری قوم کو بک رہی ہے۔ اس لیے وقت ہے اب اس جماعت اسلامی کو منتخب کیا جائے جسے جب اور جہاں پر قیادت ملی اس نے یہ ثابت کیا ہم وہ لوگ ہیں جو اہل ہیں قیادت کا حق ادا کریں۔ نعمت اللہ خان کو کراچی کی، میاں رحمانی کو کراچی کی میئر شپ ملی، انہوں نے کراچی کو آگے بڑھایا۔ مجھے یاد ہے، اچھی طرح یاد ہے کہ کراچی کی بلدیہ کا بجٹ 4 ارب ہوا۔ 5 سال کے بعد جب میئر نعمت اللہ خان گئے تو کراچی کا بجٹ 24 ارب تھا۔ اس طرح یہاں میں حکومت ملی 2 دفعہ سینئر وزارت میں، کوئی کرپشن کا دفعہ لے کے سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نظام بنا، ایک دعوتی نظام، ایک تربیتی نظام جس کے اندر ایک احتساب کا نظام، اس کے اندر بھی کوئی کرپشن کر سکتا ہے، لیکن جو کرپشن کرے گا وہ جماعت اسلامی میں نہیں رہے گا، یہ طے ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں، یہ جو مقدس دعوت ہے اسے بند کمرے تک محدود رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ پوچھاؤ گاؤں اور کوچوں میں، محلوں میں، ایک جگہ پر پہنچیں اور لوگوں کو کہیں کہ لوگوں ہمارے علاوہ تمہارے مسائل کا حل کسی کے پاس نہیں۔ اگر مسائل کا حل ہوتا تو 73 سال آپ نے فوجیوں کو بھی دیے اور غیر فوجیوں کو بھی دیے، تو آپ مسائل نہیں آتے۔ میں کہ اور بھی تقریبات ہیں، آپ سب لوگوں نے بھی مختلف جگہوں پر جانا ہے، باتیں بھی ہوا ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ پاکستان پھلا پھولا رہے، اور میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اپنی ساری توانائیاں اس پاکستان کی استحکام کی خاطر، اس پاکستان کو آگے بڑھانے کی خاطر لگا دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا امین و ناصر ہو۔ ہم نے اس کی قدر نہیں کی، یا رب العالمین ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما دو۔ یا رب العالمین ہمیں صالح حکمران نصیب فرما دو۔ یا اللہ ایسے حکمران کہ جو تیرے دین کے غلبے کے لیے محنت اور کوشش کر سکیں، تیرے دین کو غالب کر سکیں، امت مسلمہ کو متحد کر سکیں۔ یا رب العالمین آج غربت اور افلاس کے مارے ہوئے بچے، بھوک سے مارے ہوئے بچے بلک رہے ہیں۔ یا رب العالمین جن لوگوں نے ہمارے ملک پر کرپشن کی ہے، یا اللہ ان کو ہمارے سروں سے ہٹا دو۔ یا رب العالمین ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما دو۔
या रब्बल आलमीन हमें हर किस्म की मुश्किलात से महफूज फरमा दो। या रब्बल आलमीन कश्मीर में भारतीय दरिंदे जुल्म कर रहे हैं, हमारे उन भाइयों को इस जुल्म से निजात नसीब फरमा दो। या रब्बल आलमीन हमारे जितने भी बीमार हैं, अस्पतालों में हैं, घरों में हैं, या अल्लाह सबको सेहत कामला व आजिला नसीब फरमा दो। या रब्बल आलमीन इस मजलिस में बैठे हुए जितने भी लोगों के जो भी अजीज़ व अक़ारब फौत हो चुके हैं, इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, या अल्लाह सबकी मग़फ़िरत और बख्शिश फरमा दो। या रब्बल आलमीन सबके दर्जात को बुलंद फरमा दो। या रब्बल आलमीन इस वक्त पाकिस्तान आज 14 अगस्त का दिन मना रही है। या रब्बल आलमीन हम शर्मिंदा हैं कि हमने जिस मकसद के लिए पाकिस्तान को हासिल किया था उस मकसद की तरफ हम नहीं बढ़े। या अल्लाह हमें उस मकसद को हासिल करने की तौफीक नसीब फरमा दो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व